आदाब, मुनसिफ टीवी में आपका इस्तकबाल है और आप देख रहे हैं JKL डायरी। पहले हेडलाइंस। सुर्खियों को पेश करने में ताउन किया है डॉक्टर ऑर्थो ऑयल के साथ साथ डॉक्टर ऑर्थो कैप्सूल्स साथ लेना ना भूलें। दहशतगर्द कश्मीरी पंडितों के कत्ल को दबाना चाहते थे, LG का इंकशाफ। मारूफ कलमकार AK कौल की किताब की रस्म रुनवाई तकरीब से मनोज सिन्हा का खिताब। NLU को लेकर जम्मू में हो रहे एहतजाज के लिए बीजेपी जिम्मेदार, डिप्टी चीफ मिनिस्टर सुरेंद्र चौधरी का इल्जाम। सदका और खैरात इस्लाम के बुनियादी उसूल, DC किश्तवाड़ के हुक्म पर NC MLA जावेद हसन बेग का तासुर। वादी भर में रमजानुल मुबारक का शानदार इस्तकबाल। बाजारों में गहमा गहमी, मसाजिद में मुल्क और इलाके के लिए खुसूसी दुआएं। सज्जाद शाहीन ने मेराज मलिक की जल्द रिहाई का जताया यकीन। बगैर किसी जुर्म के जेल में बंद करने पर बरहमी का किया इजहार। वादी में सयाहती सरगर्मियों में मुसलसल इजाफा, खौफ के बगैर इलाके का दौरा करने सयाहों का मशवरा। और अब खबरें तफसील से। LG मनोज सिन्हा ने आज कहा कि दहशतगर्द और उनके हामी कश्मीरी पंडितों के कत्लेआम को दबाना चाहते थे, लेकिन 2019 के बाद दहशतगर्दी के खिलाफ कार्रवाई की तहकीकात की गई और आगे भी की जाएगी। जम्मू में आज मारूफ कलमकार AK कौल की किताब की रस्म रुनमाई तकरीब में खिताब करते हुए LG ने कहा कि कश्मीर मुहाजिर पंडित इज्जत और हिफाजत के साथ अपने घरों को वापस जाएंगे। यहाँ के लोगों के सपनों और उनके भविष्य को बर्बाद करने की साजिश में रच रहे थे, उन्हें मिट्टी में ही मिलाया जाएगा। आगे भी आतंकवाद से जुड़ी हर घटना को खोलने की कोशिश होगी। आतंकवाद से जुड़े हर एक व्यक्ति को उसे अंजाम तक पहुंचे इसकी कोशिश होगी। जो देश से गद्दारी करेगा और आतंकवादियों का साथ देगा, उसे ऐसी सजा मिलनी ही चाहिए कि उसकी आने वाली 7 पुश्त की नस्लें। नायब वज़ीर आला सुरेंद्र चौधरी ने इल्ज़ाम लगाया कि NLU को लेकर जम्मू में हो रहा एहतजाज BJP करवा रही है और आर्जी मुलाजमीन के एहतजाज में BJP का हाथ है। दूसरी जानब BJP रुकन असम्बली सुरजीत सिंह ने कहा कि NLU के लिए एहतजाज कर रहे तलबा पर पुलिस की कार्रवाई गैर ज़रूरी थी। मैं सारे बीजेपी के लोगों को नहीं कहता, लेकिन कुछ ऐसे हैं सिर्फ उनको अपनी नॉलेज ही नहीं कि हम किस लोगों ने हमें किस लिए चुना हुआ है, जिन मुद्दों के लिए चुना है वो उस पर बात ही नहीं करते। रही बात कि जो मैंने कल कहा, मैं आज भी स्टैंड करता हूं। कल जो प्रोटेस्ट NLU के नाम पे हुई, क्या जम्मू इतना क्या है? क्या NLU के जो बच्चे लास्ट स्टूडेंट क्या खिता पीर पंचाल से नहीं है? क्या खिता चिनाब वैली से नहीं है? क्या कठुए से नहीं है? लॉ के स्टूडेंट नहीं है? क्या उनकी डिमांड नहीं है? हर चीज जम्मू और श्रीनगर बाजार के अंदर ही बनेगी। जम्मू शहर में बना दो, श्रीनगर बाजार में बना दो, बस जम्मू को रिप्रेजेंटेशन मिल गई, कश्मीर को रिप्रेजेंटेशन मिल गई। ये नहीं चलेगा मेरे भाई, ये नया दौर। हिमाचल प्रदेश के वज़ीर आला सुखविंदर सिंह सुक्खू ने आज कहा कि हिमाचल में कश्मीरी ताजरान पर हमले बर्दाश्त नहीं किए जाएंगे और कसूरवारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। श्रीनगर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए सुक्खू ने कहा कि ज़्यादातर ऐसे वाक़यात में सोशल मीडिया पर रील बनाने के चक्कर में हुआ और कुछ के पीछे RSS के लोग थे। मिनिस्टर उमर अब्दुल्ला जी ने भी बात की थी, मैंने तुरंत कार्रवाई की और 24 घंटे के अंदर अरेस्ट कर दिया। लेकिन एक नया ट्रेंड है, मैं आपको कहना चाहता हूँ, हमारे वहाँ कश्मीरी भाई सदियों से आते हैं, वो उनका अपना घर है और ऐसी कोई बात नहीं होती जहाँ इस प्रकार की वारदात हो। कई बार क्या करते हैं कि एक आदि आदमी रील बनाने के चक्कर में इस प्रकार की वारदात को अंजाम देने की कोशिश करते हैं और इस प्रकार की घटना 1 या 2 हुई होगी, लेकिन हमारे वहाँ पूरे हिमाचल प्रदेश में कश्मीर से आए ही लोग बहुत अच्छे शांति से रहते हैं, अमन से रहते हैं
اور اس प्रकार की कोई भी घटना होती है मैंने सख्त कार्रवाई के निर्देश दिए और सख्त कार्रवाई हम करते भी हैं। मेरा मान प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सदर तारिक हमीद करार ने कहा कि जम्मू कश्मीर की मईशत का बहुत ज़्यादा इन्हिसार ज़राअत और बागबानी पर है, जो कि खित्ते का एक मजबूत सतून है। उन्होंने कहा कि बागबानी से ही सालाना तकरीबन 10,000 करोड़ रुपए का कारोबार होता है। जम्मू कश्मीर की मईशत ज़राअत और बागबानी पर बहुत ज़्यादा इन्हिसार करती है, जो मिलकर जम्मू कश्मीर को एक अहम सतून की हैसियत देती है। सिर्फ बागबानी तकरीबन 10,000 करोड़ का सालाना कारोबार पैदा करती है, तकरीबन 35 लाख लोगों की मदद करती है। हमारी आबादी का तकरीबन 1/4 हिस्सा बागात, पैकिंग, ट्रांसपोर्ट, कोल्ड स्टोरेज और मुतल्लका सरगर्मियों पर बराह रास्त और बिलवस्ता रोजगार के जरिए है। बागवानी के फसलों की रुकबा तकरीबन 3.47 लाख हेक्टेयर ताज़ा और किश्तवाड़ के डीसी ने रमज़ान 2026 के दौरान अतियात की वसूली और तकसीम पर सख्त ज़ाब्ते और निगरानी का हुक्म दिया है। इमाम मौलाना फ़ारूक हुसैन कचलू ने इस हुक्म का खैर मकदम करते हुए इस इक़दाम को शफाफियत और अमन के क़याम के लिए ज़रूरी करार दिया। हुकाम के मुताबिक ये फ़ैसला फ़ंड्स के गलत इस्तेमाल को रोकने और ज़िले में अमन व अमान को बरकरार रखने के लिए किया गया है। ताल्लुक इस आर्डर का है जो डीसी साहब ने इरसाल किया है, जिसकी कॉपी मुझे भी दी गई। ये इंतहाई खुशाइंद बात है कि चेकिंग होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे लोग आते हैं, खुसूसन पुंछ राजौरी से, कश्मीर से। पिछले साल हमने 5 लड़कों को पकड़ा। उधर दूसरी जानब डीसी किश्तवाड़ के हुक्म पर नेशनल कॉन्फ्रेंस के एमएलए जावेद हसन बेग ने कहा कि मेरे ख्याल में अगर ऐसा हुक्म जारी किया गया है तो ये गैर आइनी है। उन्होंने कहा कि सदका और खैरात इस्लाम के बुनियादी उसूलों में शामिल है और डीसी को ऐसे मामलात को मुनज़्ज़म करने का कोई इख्तियार नहीं। मेरे अंदाजे में अनकॉन्स्टिट्यूशनल है अगर इस तरह का कोई आर्डर निकाला है। सदका और खैरात इस्लाम के बुनियादी जो बेसिक फंडामेंटल्स हैं उसमें एक है, तो डीसी कोई अथॉरिटी ही नहीं है इसमें किसी चीज़ को रेगुलेट करने का। कल क्या डीसी ये आर्डर निकालेगा कि आप नमाज ही नहीं पढ़ सकते? तो इन लोगों को होश के नाखून लेने चाहिए। कोई भी ऐसा कदम जिससे यहाँ का हिंदुस्तान के मुसलमान को ये एहसास हो कि ये हमें मज़हब। कांग्रेस के सीनियर लीडर जीएम सरूरी ने मुनसिफ टीवी से बात करते हुए कहा कि माह रमज़ान के मुक़द्दस मौके पर ज़िला किश्तवाड़ के मड़वा वाड़वन में ज़रूरी अशिया की किल्लत पाई जाती है। उन्होंने कहा कि मुर्गन टॉप पर बर्फ़ हटाने और साफ़ करने गाड़ियों की आमदरफ्त शुरू करें। इसके अलावा उन्होंने बरक़ी कटौती पर भी नाराज़गी ज़ाहिर करते हुए इसे ख़त्म करने का मुतालबा किया। ये आपको मुबारक है बहुत बहुत कि माह रमज़ान का महीना हमें फिर देखने को आया, और अल्लाह करे कि हम इस माह रमज़ान का पूरा एहतमाम करें, रोज़ों का, नमाज़ों का, इबादत का, और जो बुरे काम कर रहे हैं वो इबादत की तरफ रजू हो करें, ताकि वो बुराइयां जो है सारी ख़त्म हो सके, जो हमारी खास करके आज नौजवानों में है। अल्लाह करे कि वो बुराइयां दूर हो। इसी तरह से आपको मालूम है कि माह रमज़ान के मतलब ये पूरा हमारा मड़वा वड़वन का एरिया सारा कट ऑफ हुआ है। इस वक्त टोटल 2। कांग्रेस के एमएलए गुलाम अहमद मीर ने रमज़ान के दौरान गैर मजाज अतियात जमा करने के खिलाफ किश्तवाड़ इंतजामिया की सख्त हिदायत पर रद्दमल ज़ाहिर करते हुए कहा कि रमज़ान के दौरान लोग ख़ास तौर पर मुस्लिम कम्युनिटी अपने रोज़ों को खालिस रखने के लिए अपने मजहबी जिम्मेदारियों को पूरा करते हैं। उन्होंने कहा कि वो गरीबों में तकसीम करते हैं, मसाजिद और ट्रस्टों को अतिया देते हैं। किस तरह का चंदा? जो भी रमज़ान में तो रमज़ान ही तो महीना है जब लोग खासकर मुस्लिम कम्युनिटी जो अपने रोज़ों के मतलब पाक साफ रखने के लिए जो उनके ड्यूज़ होते हैं, जो रिलीजियसली उनके ड्यूज़ होते हैं, वो देते हैं, गरीब गुरबाओं में बांटते हैं। रमज़ानुल मुबारक की आमद पर सब ज़िला तराल की खानकाहों और मसाजिद में खुसूसी इबादत का अहतमाम किया गया, जहाँ तिलावत कुरान, अज़कार और दुआओं का सिलसिला जारी रहा। मुख्तलिफ़ खानकाहों में उलमा कराम ने रमज़ान की फजीलत व अहमियत पर रोशनी डाली और इस महीने को सब्र, तक़वा और गमख्वारी का दर्स देने वाला करार दिया। खानकाह फैज़ पनाह तराल में हाफिज़ इरफान अहमद की ज़ेर सदारत एक पुरवकार तकरीब मुनक़्क़िद की गई, जिसमें ज़ायरीन की बड़ी तादाद ने शिरकत की। रमज़ानुल मुबारक एक ऐसा महीना है कि जिसको अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम के ज़रिए से इसका तारुफ बयान फरमा रहा है। अल्लाह तबारक व तआला ने इसको कुरान करीम के अंदर जगह दी और फरमाया कि मेरा महीना
وہ مہینہ جس میں قرآن کریم کو نازل فرمایا ہے۔ اس رمضان المبارک کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے کھنچے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھروں کی طرف آتے ہیں۔ رمضان المبارک کے پیش نظر ترال میں گراں فروشی کے خلاف کارروائیاں تیز کر دی گئی ہیں، جس میں میونسپل کمیٹی اور محکمہ ریونیو فوڈ سیفٹی نے مختلف بازاروں کی چیکنگ کی۔ کئی دکانداروں کے خلاف سرکاری نرخ ناموں کی خلاف ورزی پر کارروائی کرتے ہوئے جرمانے وصول کیے گئے۔ نائب تحصیلدار ترال نے دکانداروں کو ہدایت دی کہ وہ ماہ رمضان میں اشیاء خوردنوش سرکاری نرخوں کے مطابق فروخت کریں، ورنہ سخت قانونی کارروائی کی جائے گی۔ معلوم ہے ماہ مبارکہ زنا سے شروع ہوا ہے، اس سے پہلے بھی ہم نے کئی بار یہاں مارکیٹ چیک کی اور لوگوں کو، دکانداروں اور باقی لوگوں کو تنبیہ کیا ہے کہ وہ جو یہاں اشیاء ضروریات ہے ان کو معافر ماغت پر مہیا رکھیں اور ان کا قیمت اعتدال میں رکھیں، اور اس کے لیے ملک بھر کے ساتھ ساتھ آج جموں کشمیر میں بھی رمضان المبارک کا پہلا روزہ عقیدت و احترام سے رکھا گیا۔ بازاروں میں دوپہر کے بعد کافی رش دیکھنے کو ملا، جبکہ مساجد اور خانقاہوں میں پانچ وقت کی نمازوں اور عبادت کا سلسلہ جاری ہے۔ مرکزی جامع مسجد میں نماز کے ساتھ خصوصی درود و اذکار کی محفل کا بھی انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر ملک اور دنیا بھر میں امن و امان کے لیے خصوصی دعائیں کی گئی۔ بڑے جوش خروش سے یہاں پہ آ رہے ہیں اور اپنی دینی فرائض ادا کر رہے ہیں، اور تمام اہل اسلام کو ہم مبارکباد کر رہے ہیں رمضان کی، اور ہم امن امان کی دعا کرتے ہیں بر صغیر میں اور پوری دنیا میں امن۔ جیسے کہ آج رمضان کا پہلا دن ہے، سو آج ہم سب یہاں میکسیمم لوگ جامع مسجد آتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے، کیونکہ آج رمضان کا پہلا دن ہے، اور اس رمضان کا ہم پورے سال پر انتظار کرتے رہتے ہیں تاکہ ہم اپنے گناہوں سے اللہ سے معافی مانگ سکیں۔ ایم ایل اے سجاد شاہین نے کہا کہ مجھے امید ہے کہ معراج ملک جلد رہا ہو جائیں گے اور وہ اسمبلی میں اپنے حلقے کی نمائندگی کر سکیں گے۔ سجاد شاہین نے کہا کہ انہیں کئی مہینوں سے بغیر کسی گھناؤنے جرم کے جیل کی سلاخوں کے پیچھے رکھا گیا ہے، حالانکہ ان کی سزا اگر کوئی ہے تو کم سے کم ہو سکتی ہے۔ امید کریں گے کہ معراج ملک صاحب جو ہیں وہ ریلیز ہو جائیں، جلد سے جلد ریلیز ہو جائیں، اور اس اسمبلی میں اپنی کانسٹیٹوئنسی کے لوگوں کی نمائندگی کریں، اور پچھلے کئی مہینوں سے بنا کوئی ایسے کوئی ہینیس کرائم کے جس کی سزا پی ایس اے ہو سکتی ہے ان کو بلا جواز اندر رکھا گیا۔ راجستھان کی میواڑ یونیورسٹی میں احتجاج کرنے والے کشمیری طلباء پر پولیس کارروائی کے خلاف آج کانگریس اور نیشنل کانفرنس کے اراکین نے اسمبلی احاطے میں احتجاج کیا۔ ان اراکین نے جموں کشمیر حکومت سے اپیل کی ہے کہ راجستھان حکومت کے ساتھ اس معاملے کو اٹھایا جائے۔ انوسینٹ کشمیریوں پہ ہو رہی ہے، اس کے ویرودھ میں ہے۔ یہ ایک سوچ ہے، تقسیم کاری کی سوچ، انیائی کی سوچ، ظلم کی سوچ، تاناشاہ سوچ۔ آپ دیکھ رہے کس طریقے سے بے گناہ کشمیریوں کو جو ہمیں بتا۔ ہندوستانی فوج نے سنگم سور کے عنوان سے ثقافتی تقریب کا کامیاب انعقاد کیا، جس میں شیو سے بلتی شینا بلتی ہندی اور لداخی گانے پیش کیے گئے جو خطے کی روایات کی عکاسی کرتے ہیں۔ کاؤنسلر عبدالوحید نے تقریب کی ستائش کرتے ہوئے فرقہ وارانہ ہم آہنگی کو فروغ دینے میں فوج کے کردار کو سراہا۔ ہمارے پورے دراز کی عوام کی طرف سے، پورے انڈین آرمی کا، اور خاص کر پورے جو دراز میں تعینات جو ہمارے کمانڈر صاحب ہیں اور سی او صاحبان ہیں، ان سب کا بہت بہت شکریہ کرتا ہوں، کیونکہ وہ ہر وقت ہمارے اس ایکٹیویٹیز میں تیار رہتے ہیں۔ سب سے پہلے میں انڈین آرمی اور آپ سبھی حضرات کا بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا، کیونکہ ایسے پروگرام ہمارے خاص کر دراز میں ہونا ضروری ہے، کیونکہ ہمارے دراز میں ایسے پروگرام ونٹر میں ضرورت بھی ہے۔ ڈی ڈی سی کے چیئرمین دھنتر سنگھ کوتوال نے ڈپٹی کمشنر ڈوڈا ہروندر سنگھ آئی اے ایس کے ساتھ لڑکئی گاؤں کے قبائلی خاندانوں میں سی ایس آر پہل کے تحت شمسی لیمپ تقسیم کیے، جسے بھارت کا خاموش گاؤں کہا جاتا ہے۔ گاؤں کی آبادی تقریباً 4000 ہے، جس میں تقریباً 90 سماعت اور گویائی سے محروم رہائشی بھی شامل ہیں۔ اس پہل کا اہتمام راجستھان کی ایک این جی او بندی انٹرنیشنل نے ضلع انتظامیہ ڈوڈا کے تعاون سے کیا، جس کا مقصد دور دراز قبائلی علاقوں میں صاف اور پائیدار توانائی کے حل کو فروغ دینا ہے۔ تو جو ہم نے ادھر پہ ڈسٹریبیوٹ کی ہے، اور اس کی وجہ سے آج مطلب کوئی 350 گھروں میں لائٹ اچھے سے چل رہی ہے، یہ چارجنگ سسٹم، یہ سارا کچھ،
اور اس کی وجہ سے ہمیں یہ بینیفٹ ہوا. پہلے مطلب ہم ریپیئر اگر کچھ خراب شراب ہوتا ہے, مطلب ایسے کچھ الیکٹرک کے ریلیٹڈ, مطلب وائرنگ کا کچھ پرابلم ہو سوئچنگ کا, تو ہم وہ خود سے. اننت ناگ کے شیر باغ میں مچھلیوں کی اموات کا سلسلہ جاری ہے, جس سے مقامی آبادی میں تشویش پھیل گئی ہے. تاہم ہلاکتوں کی وجہ تاحال معلوم نہیں ہو سکی. مقامی شہریوں کا خیال ہے کہ پانی میں آلودگی یا کیمیائی مادے کی آمیزش اس واقعہ کا سبب ہو سکتی ہے, جس کی تحقیقات جاری ہے. خصوص ہم ضلع انتظامیہ کے جو اعلیٰ افسران ہیں ان سے یہ بات ضرور پوچھنا چاہیں گے کہ پانی میں پلنے والا یہ جانور جو ہے پانی کی وجہ سے ہی کیسے مرا. کیا یہ فنگس کی وجہ سے مرا؟ اگر فنگس کی وجہ سے مرا تو میونسپل کونسل اننت ناگ کہاں تھا؟ اگر دوسرے کوئی وجوہات ہے تو فشریز ڈپارٹمنٹ اس کی دیکھ ریکھ کیوں نہیں کر رہی ہے؟ آخر مرکز کے زیر انتظام جموں کشمیر کے ضلع رامبن کے ہڑوگ علاقے میں مقامی ٹرانسپورٹرز کی جاری ہڑتال چھٹے روز میں داخل ہو گئی ہے, جس کے باعث مقامی سطح پر مال برداری کا نظام شدید متاثر ہو رہا ہے. اس سلسلے میں ٹرانسپورٹرز نے کہا کہ انتظامیہ کی جانب سے گاڑیوں کو زبردستی غیر مخصوص پارکنگ مقامات پر کھڑا کرنے پر مجبور کیا جاتا ہے. مظاہرین کا الزام ہے کہ محکمے کے بعض ملازمین کی مبینہ ساز باز سے مائننگ مافیا ڈرائیوروں سے ناجائز وصولی کر رہے ہیں. اس کے علاوہ مقامی ٹرانسپورٹرز کی گاڑیوں کے بجائے غیر مقامی ٹرانسپورٹرز کو ترجیح دی جاتی ہے. جو ٹرانسپورٹ ہے وہ سٹرائک پہ بیٹھے ہوئے ہیں کہ یہاں پہ ایک بہت بڑا مافیا ہے. ہم نے یہ جو سر ایک ڈپارٹمنٹ ہے JK منرل, یہ دیکھ کے ہم نے یہاں پہ جتنے بھی نوجوان لڑکے ہیں ان نے گاڑیاں لی تھی, کچھ سکیم آئی تھی گورنمنٹ کی طرف سے, اور آج کی ڈیٹ میں سر بڈگام میں مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے مجوزہ کیمپس کے افتتاح کو تقریباً 15 برس ہو چکے ہیں, تاہم اب بھی اسے عملی شکل نہیں مل سکی. یہ کیمپس اب تک صرف کاغذوں تک محدود ہے اور کسی بھی محکمے کی جانب سے زمینی سطح پر تعمیراتی کام شروع نہیں کیا گیا. یہ سیٹلائٹ کیمپس کا سال 2010 میں اس وقت کے وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے افتتاح کیا تھا. اس وقت حکام نے اعلان کیا تھا کہ بڈگام مرکز جلد ہی فعال ہوگا, تاہم ابھی تک اس سلسلے میں کوئی کارروائی عمل میں نہیں لائی گئی. جی بڑے افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ جس سماج میں تعلیمی نظام آلریڈی بکھرا پڑا ہوا ہے, اس میں ایک یونیورسٹی کا افتتاح کیا گیا تھا 2012-13 میں دا دین چیف منسٹر عمر عبداللہ کے دوارا, لیکن آج تک وہاں پہ کوئی سگنیفیکنٹ کام نہیں ہوا ہے. ابھی تک تو وہاں پہ صرف لینڈ ایکوائر ہوا ہے اور اس کے بعد وہاں پہ دیوار بندی ہوئی, لیکن 12-13 سالوں میں مجھے لگتا ہے کہ جس سماج میں کالپورہ ڈھاریا میں ایک مکان اچانک آگ لگنے کی وجہ سے مکمل طور پر جل کر خاکستر ہو گیا. واقعے کی اطلاع ملتے ہی لونہاری اور کالپورہ کے جوان اور فائر اینڈ ایمرجنسی محکمہ فوری طور پر موقع پر پہنچ گیا اور بروقت کارروائی کرتے ہوئے آگ پر قابو پایا. فوجی اور پولیس عہدیداروں نے اہل خانہ کو بحفاظت باہر نکالا, جس کے باعث کوئی جانی نقصان نہیں ہوا. اگرچہ مکان کو شدید نقصان پہنچا, تاہم بروقت مشترکہ کارروائی سے مزید نقصان سے بچاؤ ممکن ہوا. اس موقع پر مقامی لوگوں نے انڈین آرمی اور دیگر محکموں کی فوری امدادی کارروائی کی ستائش کی. ضلع اننت ناگ کے گڈھانجی پورہ بجھارا پل کے تقریباً تعمیر گزشتہ 15 برسوں سے جاری ہے, مگر منصوبہ تاحال مکمل نہیں ہو سکا. مقامی لوگوں نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ پل کی تکمیل کو ترجیحی بنیادوں پر مکمل کیا جائے تاکہ عوامی مشکلات کا ازالہ ہو سکے. ڈپٹی کمشنر اننت ناگ ڈاکٹر سید فخر الدین حامد کی ہدایت پر قصبہ ڈورو میں مشترکہ مارکیٹ انسپیکشن مہم چلائی گئی, جس میں مختلف محکموں نے دکانوں کا معائنہ کیا. معائنے کے دوران زائد المیعاد یا غیر معیاری سامان کی فروخت کو روکنے کے لیے نرخ ناموں اور اشیاء کی جانچ کی گئی. انتظامیہ نے دکانداروں کو سرکاری ضوابط کی پاسداری کی ہدایت دی. کلگام کے ضلع اسپتال میں سوچھ بھارت مشن کے تحت بنایا گیا عوامی بیت الخلاء انتظامیہ کی لاپرواہی کے باعث بیکار ہو گیا ہے, جس سے مریضوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے. میونسپل کونسل کلگام کی بنائی گئی سہولت میں صفائی کے ناقص انتظامات اور پانی کی کمی ہے. مقامی لوگوں نے ضلع انتظامیہ سے فوری ایکشن لینے کا مطالبہ کیا, جبکہ میونسپل کونسل کے افسران نے سہولت کی مرمت کی یقین دہانی کرائی. بہار اور گرمی کے
बहार और गर्मी के मौसमों से पहले कश्मीर में सयाहत में मुसलसल इजाफा देखने में आ रहा है। ज़ायरीन ने सिक्योरिटी की बेहतर सूरत हाल पर एतमाद का इजहार किया। मुल्क के मुख्तलिफ मकामात से आने वाले सयाहों ने कहा कि हमें लगता है कि पुलवामा दहशतगर्दाना हमले के बाद यहाँ हालात मज़ीद बेहतर हो गए हैं, क्योंकि यहाँ सिक्योरिटी इंतजामात सख्त कर दिए गए हैं। कहाँ से? मैं छत्तीसगढ़ से आया। पहली बार कश्मीर आना? हाँ, फर्स्ट टाइम है। तो कैसा एक्सपीरियंस रहा? बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। नेचुरल ब्यूटी है, लोग भी बहुत प्यारे हैं यहाँ के, बहुत अच्छा लग रहा है। नहीं, मेरे को तो लग रहा है पहलगाम अटैक के बाद से और ज़्यादा सेफ हो गया है, लोगों के अंदर एक वो आ गया है। JKL डायरी में फिलहाल इतना ही। आदाब।